नाज़रीन, दुनिया टुडे के साथ मुईद पीरज़ादा आपकी खिदमत में हाजिर है। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ की बाबर ऐवान परवेज़ इलाही मुलाकात इस्लामाबाद और लाहौर के सियासी हलकों में बदस्तूर बहस और चहमगोइयों का सबब बन रही है। ये तो सही है कि कहते हैं कि सियासत में कोई मुस्तकिल दुश्मन और मुस्तकिल दोस्त नहीं हो सकते, नो परमानेंट फ्रेंड्स, नो परमानेंट एनिमीज। लेकिन उसके बावजूद लोगों के जहनों में सवाल पैदा होता है कि 2007 की तलखियों के बाद, खास करके मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की असैसिनेशन के बाद, दोनों जमातों के दरमियान जिस किस्म की महाजराई की कैफियत रही है, जिस किस्म के इल्ज़ामात लगे हैं, और फिर इससे भी बढ़ के दोनों सियासी जमातों के कल्चर में जिस किस्म का फ़र्क है, उसे मद्देनज़र रखते हुए ऐसा लगता है, शायद ऐसा महसूस होता है कि दोनों सियासी जमातों के दरमियान बहुत क्लोज एकोमोडेशन या वर्किंग रिलेशनशिप या इत्तेहाद नाम की कोई चीज़ मारज़ वजूद में नहीं आ सकती। अगर वाकई ऐसा है तो बाबर ऐवान परवेज़ इलाही मीटिंग की, मुलाकात की दर हकीकत असल सिग्निफिकेंस, असल अहमियत क्या है? ये वो बुनियादी सवाल है हमारे आज की डिस्कशन का। लेकिन इससे पहले मैं चंद क्लिप्स आपको दिखाना चाहता हूँ। अहद रफ्ता को आवाज़ दे। सबसे पहले प्रेसिडेंट आसिफ अली ज़रदारी साहब के दो क्लिप आपको दिखाता हूँ। भाइयों पे कि वो जाएं, इलेक्शन में हिस्सा लें, इन हुकूमत को, इस कातिल लीग को दफन कर दें और बीबी साहिबा की तस्वीर को आप प्राइम मिनिस्टर हाउस। मुझसे आज से भी सवाल हो रहा है गड़े खुदा में कि कातिलों को बेनकाब करो। मैं उन दोस्तों से बता देना चाहता हूं, मुझे पता है मेरे कातिलों का, मुझसे मत पूछो, मेरा सिर्फ साथ दो। दो क्लिप और देखिए, कमर ज़बान कायरा साहब का और परवेज़ इलाही साहब का, इसी साल 2010 के चंद माह पुराने। शरफ साहब ऑन रिकॉर्ड हैं, उन्होंने कहा कि मैंने उन्हें बताया कि मोहतरमा का फिर एक्चुअल मुतालबा जब मैं वो मान लेता हूँ कि वो तो थर्ड टाइम प्राइम मिनिस्टरशिप पर ये शर्त है वो ख़त्म करने की बात कर रही है, वो मैं ख़त्म कर देता हूँ। तो उसकी लीडरशिप ने, PMLQ की लीडरशिप ने खड़े होकर कहा कि जनरल साहब ना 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 ये ना कीजिएगा, अगर आपने ये कर दिया तो मोहतरमा तो दुबई से वज़ीर-ए-आज़म बन के ही पाकिस्तान आएंगी। तमाम तर जिम्मेदारी दोनों पर आयद होती है। दोनों मिल के अवाम को धोखा दे रहे हैं, दोनों मिल के महंगाई को कंट्रोल नहीं कर रहे, दोनों मिल के अवाम को बुनियादी सहूलतें नहीं दे रहे, दोनों मिल के बिजली के ऊपर बात तो करते हैं, एनर्जी पॉलिसी दोनों मिल के बनाते हैं, बाद में फिर डिसऑन करते हैं। ये किसको धोखा दे रहे हैं? नाज़रीन, ये कमर ज़बान कायरा साहब के और परवेज़ इलाही साहब के दोनों क्लिप जो आपने देखे, ये मई 2010 के थे, और आपने देखा कि कैसे इसमें परवेज़ इलाही साहब कहते हैं कि दोनों, इशारा उनका PMLN और पीपल्स पार्टी की तरफ था कि दोनों मिलकर आवाम को धोखा दे रहे हैं, आवाम को लूट रहे हैं, दोनों मिलकर ये मुल्क को चला रहे हैं। अब देखिए कि एक दिन पहले परवेज़ इलाही साहब और बाबर ऐवान साहब जो मिलते हैं, फिर दोनों क्या कहते हैं। हमारी जमात का ये मौक़िफ़ है कि जो कौमी मामलात होंगे उसमें इंशाअल्लाह हमारी जमात भरपूर तरीके से पार्टिसिपेट भी करेगी। हम बैठेंगे और दो कदम आगे चल के मुल्क की खातर, पाकिस्तान की खातर, पाकिस्तान के गरीब अवाम की खातर हम हर वक्त हर एक के साथ बैठने को तैयार हैं। दरवाजे खुले रख के ही सियासत हो सकती है, बंद दरवाज़ों से ना सियासत हो सकती है, ना मशवरा हो सकता है, ना कोई मशवरा देने आता है, ना कोई मशवरा लेने आता है। जो उम्मीद अफजा बात है वो ये है कि हमारे ख्यालात कौमी और जमहूरी मामलात पे यकसां हैं। हमारे ख्यालात जमहूरी मामलात पे यकसा हैं, बाबर ऐवान साहब कह रहे थे। जब एक बाबर ऐवान साहब से इसी जगह पे, इसी मुलाकात की जगह पे एक रिपोर्टर ने जो तीखा सवाल पूछा, चुपता हुआ सवाल पूछा कातिल लीग के हवाले से, जो बड़ा एक्सपेक्टेड था, तो देखते हैं कि बाबर ऐवान साहब ने क्या कहा। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के फौरन बाद कहा था कातिल लीग के लिए इस्तेमाल किया था। आज आप उसी कातिल लीग के पास हैं। ये आपका तबसरा है या सवाल है? मेरा सवाल है कि आप इसमें क्या मैं इसको क्या जवाब देंगे? मैं इसको तबसरा समझता हूं, सवाल नहीं। लेट अस प्रोसीड। लीजिए, अब बाबर ऐवान साहब कातिल लीग के सवाल को एक तबसरा समझते हैं, इसे अब वो सवाल नहीं समझते हैं। इस मौके पे लेट मी इंट्रोड्यूस माय गेस्ट। नाज़रीन, मेरे साथ स्टूडियोज में तशरीफ रखती हैं फौजिया वहाब साहिबा, सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। फौजिया वहाब साहिबा के साथ ही तशरीफ रखते हैं अवामी मुस्लिम लीग के फाउंडर और लीडर जनाब शेख रशीद अहमद साहब। वेरी वार्म वेलकम टू बोथ ऑफ यू। नाज़रीन, मेरे इस तरफ तशरीफ रखते हैं PMLN के रहनुमा सदीकुल फारूक साहब, और उनके साथ तशरीफ रखते हैं PMLQ से सेनेटर वसीम सज्जाद साहब, एक्स प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, फॉर्मर चेयरमैन सेनेट पाकिस्तान। वेरी वार्म वेलकम टू बोथ ऑफ यू इन दिस डिस्कशन। लेकिन आप लोगों की इजाज़त से शुरू में करना चाहूँगा फौजिया वहाब साहिबा से। तो यहाँ पे जो सवाल, एक सेंट्रल क्वेश्चन लोगों के जहन में पैदा हो रहा है, बड़ा ही मतलब एक एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है कि कातिल लीग का जो उस वक्त मतलब एक था
جو ایک الزام تھا، جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب نے 30 دسمبر 2007 کو کہا، وہ اب آپ کی کیا پوزیشن ہے؟ وہ غلطی تھی، وہ ابہام تھا، وہ پوزیشن آپ کی ریورس ہو گئی ہے، یا سبسیکوئنٹلی بعد میں آپ لوگوں کا احساس ہوا کہ وہ بات غلط تھی؟ اب آپ کی کیا پوزیشن؟ ظاہر ہے جب ہمارے حکومت کے ایک انتہائی اہم عہدیدار اگر ملنے جا رہے ہیں تو اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ جو بات کہی گئی تھی وہ پروبیبلی کسی شک کی بنیاد پہ کی گئی تھی. اور میں سمجھتی ہوں زندگی میں آپ کے بعض اوقات مشاہدے ایسے ہوتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ بس یہ فائنل ہے، لیکن پھر آگے جا کے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. اتنا بڑا الزام، دیکھیے محترمہ بینظیر کوئی بھی بھٹو کے چیز قتل کا الزام ایبسولوٹ ٹرمز میں نہیں آپ دیکھ سکتے. کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہوتی جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ بس دس از دا فائنل تھنگ. سو پھر پوزیشن آپ کی یہ ہے کہ وہ ایک غلطی تھی، چینج نہیں کریں گے. پوزیشن یہ ہے کہ وہ آپ لوگوں کی ایک غلطی تھی، مسٹیک، غلطی نہیں مسٹیک تھی. کی بات نہیں ہے. میں یہ کہہ رہی ہوں حالات اور واقعات آپ کو لے کر چلتے ہیں. جو ڈائنامکس ہوتی ہیں، پولیٹیکل ڈائنامکس، وہ حالات اور واقعات کی بنیاد پر طے ہوتی ہیں. وہ یہ نہیں ہے کہ جو 1950 میں نے ایک اصول طے کر لیا تھا بس وہ 2010 میں بھی چلے گا. This cannot be possible. اور آج بابر اعوان صاحب نے ایک بڑی اچھی بات کی ہے کہ ماضی کی طرف اگر آپ دیکھتے ہیں تو آپ اس سے سبق سیکھیں. یہ نہیں ہے کہ ماضی کو ہی لے کے چلنا ہے، اب ہمیں آگے کی طرف جانا ہے اور آگے کی طرف دیکھنا ہے. اور چونکہ ہم نے پالیسی آف ریکنسیلیشن کا آغاز کیا ہوا ہے اور اسی پالیسی کی بنیاد پر ہم تمام سیاسی سٹیک ہولڈر سے ملاقات کر رہے ہیں، ان سے ڈائیلاگ میں ہیں، تو جب سب سے کر رہے ہیں تو ان سے کیوں نہ کریں؟ نہیں، ہم تو کب کہہ رہے ہیں کہ آپ ملاقات نہ کریں؟ ہم تو پبلک انٹرسٹ میں یہ پوچھ رہے ہیں کہ جو الزام آپ نے پی ایم ایل کیو پہ قاتل لیگ کا لگایا تھا وہ کیا غلطی تھی؟ کیا وہ الزام جو ہے آپ کا ریورس ہو گیا؟ دیکھیں خالی الزام زرداری صاحب نے نہیں لگایا. ہو سکتا ہے کہ وہ جذبات میں کہہ دیے گئے ہوں. 24 اکتوبر 2007 کو محترمہ بینظیر بھٹو نے جو خط لکھا اس وقت اس میں 4 لوگوں کا جو نام دیا، اس میں چودھری پرویز الہی صاحب کا نام دیا. جی یہ بھی خدشات تھی نا. ان کا میری زندگی کو خطرہ ہے ان سے. خدشات کی بنیاد پر ٹھیک ہے، لیکن یہ مجھے بتائیے کہ اس وقت یہ 30 دسمبر کو محترم آصف علی زرداری صاحب نے یہ بیان دیا تھا قاتل لیگ کا. You must remember that he was in a very emotional state. His wife had died. It was a sudden death. It was a cruel death. She was assassinated. آپ کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں وہ اس وقت ایک نارمل کول ہیڈڈ آدمی کی حیثیت سے ہم کب کہہ رہے ہیں؟ ہم تو پھر کہہ رہے ہیں کہ پھر سمنگ اٹ آل باٹم لائن یہ ہے کہ اس وقت کے حالات میں جو کچھ بھی کہا گیا قاتل لیگ کے حوالے سے وہ ایک غلط فہمی تھی، وہ ایک غلطی تھی. تو اب آپ لوگ کیوں نہیں کہتے کہ غلطی تھی؟ کیا ان لوگوں نے آپ سے، وسیم سجاد صاحب، کیا پیپلز پارٹی نے فارملی اپالوجائز کر لیا ہے پی ایم ایل کیو سے؟ میرے خیال جی ایک ملاقات ہوئی ہے اور اس ملاقات کو میں اس طرح دیکھوں گا کہ سر، لیکن جو سوال تو یہ نا کہ جو اتنا بڑا الزام آپ لوگوں پہ تھا کہ آپ لوگ قاتل لیگ ہیں، محترمہ بینظیر بھٹو کے قتل کے ان کے اس بیان کے بعد زیادہ تبصرے کی ضرورت نہیں ہے کہ اس وقت ایک جذبات کے تحت غصے میں آپ کہہ لیں ہمارا تعلق تھا اس حکومت سے جس حکومت کے دوران شہادت ہوئی محترمہ کی، تو اس جذبات میں انہوں نے کہہ دیا. لیکن آج کل کے حالات میں بڑی واضح بات ہے کہ وہ اس چیز کو انسسٹ نہیں کر رہے، اس کو الزام تراشی نہیں کر رہے اور ہمارے ساتھ مفاہمت کی ایک پالیسی پر کوشش کر رہے ہیں.